जो आज दुनिया में लीड करने वाली स्किल्स हैं, कह लीजिए कि यूनिवर्सिटीज इदारे जो पढ़ा रहे हैं, इदारों का और एजुकेशनिस्ट का मानना ये है कि अगर पढ़े लिखे शख्स में लीडरशिप की क्वालिटी नहीं है, वो लीडर अच्छा नहीं है, तो वो जिंदगी में कामयाब नहीं हो सकता। आप एक छोटा सा एक तजर्बा मैं आपको बताऊंगा, आप यहाँ ऑब्जर्व कीजिएगा कि किसी फंक्शन में, किसी शादी, सालगिरह, खुशी गमी की किसी महफिल में आप मुख्तलिफ फैमिलीज के बच्चे इकट्ठे होते हैं और बच्चे मिलकर खेलने लग पड़ते हैं। थोड़ी देर के बाद देखिएगा कि उन सब बच्चों का एक लीडर बच्चा होता है। अच्छा, वो मुमकिन है उसकी उम्र ज्यादा ना हो, हमने ये सोचा है कि लीडर वो होता है जो उम्र में बड़ा होता है। आपको बड़ी बड़ी उम्र के लीडर नहीं मिलेंगे। जब मैं लीडरशिप की क्वालिटीज बताऊंगा तो आपको पता लगेगा कि कहीं हमारे बुजुर्ग भी लीडर नहीं होते बेचारे, और कहीं यंग लोग बड़े अच्छे लीडर होते हैं। अब वो बच्चा जो है उस सारे ग्रुप में एक ऐसा बच्चा जो लीडर है, सारे उसकी मानने लग पड़ेंगे, सारे उसको फॉलो करेंगे। अच्छा, कई दफा आपको मिलेगा कि एक ग्रुप मिला है बच्चों का, वो सारे मिलके बैठे हैं और थोड़ी देर के बाद एक लीडर नहीं है, डिक्टेटर मिलेगा जो डंडे से इंसल्ट करके, हांक के और बुरा भला कह के, थ्रेट करके काम लेने लग पड़ेगा। लीडर का मतलब जोन सा है, ये लीडर भी लकीली दुनिया के उन वर्ड्स में इसका शुमार होता है जिसका माखज देखा जाए, सोर्स देखा जाए, ये बना कैसे है। तो लीडरशिप के वर्ड में पूरा मानी क्लियर है, ये दुनिया के उन वर्ड्स में शुमार होता है जिसके तीन चार मानी बनते हैं। ये सबसे पहला है लीड, वो जो लीड करता है, लेकर चलता है। लीडर ये वो शख्स होता है जो लीड कर रहा होता है। इसमें एक वर्ड शिप भी आ रहा है, शिप का वर्ड इस्तेमाल होता है, शिपमेंट वर्ड होता है, जैसे शिप कश्ती होता है। शिप का मतलब है किसी एक जगह से किसी दूसरी जगह पे लेके जाने वाला, यानी किसी भी ग्रुप, किसी भी इंस्टीट्यूशन, किसी भी फैमिली, किसी भी जगह, किसी भी ग्रोह को एक जगह से किसी बेहतर जगह पे लेके जाने वाले का नाम है लीडर। और इस फिनोमेना का नाम, प्रोसेस का नाम है लीडरशिप। ये वो सलाहियत है जो किसी शख्स में पाई जाती है और वो किसी ग्रुप को किसी जगह पे यहां से उठाता है एक जगह से और किसी बेहतर जगह पे ले जाता है, कहलाता है लीडर। अब आप जरा केस स्टडी के तौर पे उस बच्चों के ग्रुप से निकल के फैमिलीज पे चले जाएं, आपको बड़े ऐसे कहानियां मिलेंगी कई बिजनेस फैमिलीज की कि जी कईयों ने मिलकर बनाया और बिजनेस इतना ग्रो कर गया, और कितने उनके घर थे, कितने उनके बंगले थे, कितने उनके रिजॉर्ट थे। फिर उसके बाद एक ऐसी नस्ल आई, उस नस्ल ने सब कुछ तबाह करके रख दिया। पता लगा वो जो नस्ल आई उसके पास, अच्छा अब नाम क्या दिए जाते हैं, वो जी किरदार नहीं था जी, बदमालियां बड़ी थी जी, करेक्टरलेस थे, प्लाना था। असल में लीडरशिप की क्वालिटीज के ना होने की वजह से वो सारी शिप जो उनसी है वो गर्क हो जाती है, यानी सारा कारोबार, व्यापार, सब चीजें तबाह निस्तो नबूद हो जाती हैं। लीडरशिप की क्वालिटी जो उनसी है, याद रखिए, इसका कोई ताल्लुक एजुकेशन के साथ नहीं है, इसका कोई ताल्लुक जो उनसे अमीर होने के साथ नहीं है, गरीब होने के साथ नहीं है। तीन तरह के लीडर हैं, लीडरशिप पे रिसर्च करने वाले बताते हैं। दुनिया में पहले लीडर्स की किस्म वो जो पैदाइशी लीडर हैं। पर ये पैदाइशी लीडर जॉन सी मैक्सवेल कहता है ये तमाम दुनिया के नबी पैगंबर पैदाइशी लीडर होते हैं, ये दुनिया में आते ही लीडर बन के हैं, यानी अल्लाह इनको लीडर बनाता है। और जॉन सी मैक्सवेल की 40 साल की रिसर्च ये बताती है कि पैदाइशी लीडर दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन लीडर होते हैं। उसकी मिसाल वो क्या देता है, दुनिया में दो तरह से लोग तबलीग कर रहे हैं, एक तबलीग वो है जिन्होंने खुद ड्यूटी ले ली जी मैंने तबलीग करनी है, और एक वो है जिनको अल्लाह नाम देता है कि तुमने तबलीग करनी है, बात पहुंचानी। उनकी बात में तासीर ज्यादा होती है, उनका विजन ज्यादा होता है, उनके पास कॉन्फिडेंस ज्यादा होता है। दूसरी लीडर की किस्म वो है जो प्रोसेस से लीडर बनते हैं। अब ये प्रोसेस से लीडर बनने वाले वो हैं जो खास हालात वाकयात से गुजर के उनकी लीडरशिप की सलाहियत जागती है, और वो जागती है सो वो लीडर बन जाते हैं। मिसाल ले लीजिए, मैंने दुनिया के बेस्ट स्विमर की कहानी पढ़ी और उसे किसी ने पूछा जी आप इतने अच्छे स्विमर कैसे बने, उसने कहा जी मैं स्विमिंग पूल के बाहर खड़ा था, मुझे स्विमिंग नहीं आती थी, किसी ने मुझे धक्का दे दिया, जब धक्का दिया और मुझे गोते आए तो छुपी हुई मेरी स्विमिंग की सलाहियत जाग गई, वो जागी, मैंने ऐसे स्विम किया तो मुझे पता लगा तो मैं तो इनसे अच्छा स्विम कर लेता हूँ। छुपी हुई सलाहियत खास हालात वाकयात में सामने आ जाती है। सो बाज़ लोगों की लीडरशिप की सलाहियत जो कहीं छुपी होती है वो सामने आ जाती है। मोहम्मद अली जना बिजनेस पढ़ने के लिए बाहर गए थे, एक जलसे को देखा, उन्होंने सुना वहां पे लीडर्स जो उनसे स्पीच कर रहे थे, छुपी हुई लीडरशिप की सलाहियत जागी, लिंक्डइन में जाके उन्होंने एडमिशन ले लिया, बारड ला के डिग्री ली, और वकालत में नाम बनाने के बाद, बड़ा नाम बनाने के बाद कमिंग डेज में बरे सगीर के एक शानदार लीडर बने। आपको लीडर्स की कहानियों में कई कहानियां ऐसी मिलेंगी, वो कहीं जा रहे हैं और ऐसे हालात वाकयात आ गए कि छुपी हुई लीडरशिप की सलाहियत बाहर निकल आई है और वो लीड करने लग पड़े। तीसरी लीडरशिप की क्वालिटी, तीसरी जो किस्म है
جان سی میکسویل کہتا ہے یہ سچویشنل لیڈر ہوتے ہیں، یہ کسی خاص حالات واقعات میں اچانک سے لیڈرشپ جاگ جاتی ہے. خدا نہ خواستہ ایک گاڑی ہے جو کھائی میں گر گئی اور بس پوری کی پوری، وہ جو بس کھائی میں گرے گی، ایک بندہ بچ گیا ہے، چار زخمی ہیں، دو مر گئے ہیں، آٹھ جون سے ہیں وہ سلامت ہیں بالکل، ایک بندہ ایسا ہے جو اس ساری سچویشن میں ان کا امام بن کے، لیڈر بن کے ان کو باہر نکالنے کی کوشش کرے گا. یہ کسی ایونٹ، کسی حالات، کسی واقعات، خدا نہ خواستہ آپ کی فیملی میں کچھ برا ہو گیا اور اچانک ماما جی آئے، انہوں نے آ کے کہا جی میں نوں حل کر کے دینا ہے مسئلے نوں. یہ ہر خاندان میں ایک چاچا ماما ایسا ضرور ہوتا ہے جو لیڈر ہوتا ہے. یہ سچویشنل لیڈرشپ جون سی ہے، یہ کسی بھی مومنٹ، کسی بھی ٹائم پہ آپ کو نظر آ جائے گی. ڈیزاسٹر کے وقت میں، حالات خراب ہوئے اس وقت میں، کوئی خاص سچویشن ایسی ہوتی ہے، ایک ڈیسیژن بندہ ایسا کرتا ہے کہ وہ ڈیسیژن اس کو عام لوگوں سے غیر معمولی بنا لیتا ہے اور لیڈر بن جاتا ہے. اب آتے ہیں لیڈرشپ کی کوالٹیز کون سی ہیں جو میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے اندر بھی پیدا کریں، اپنے بچوں میں بھی پیدا کریں. لیڈرشپ کی پہلی کوالٹی جون سی ہے وہ ٹیم بلڈنگ ہے. ٹیم بلڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمیشہ، میں پیر میرے علی شاہ صاحب کے فرزند کا واقعہ سناتا ہوں، وہ کہتے تھے مجھے انجن سے عشق ہے. انجن سے عشق اس لیے ہے کہ یہ انجن آخری ڈبے کو ساتھ لے کے جاتا ہے. لیڈرشپ کی کوالٹی یہ ہے کہ جب آپ میں، آپ کو پتا ہوتا ہے کہ یہ میری ٹیم کے لوگ ہیں، ان میں قابل بھی ہیں اور ان میں کچھ لوگ جو قابل نہیں ہیں، یہ سب کے سب ساتھ ہیں تو ٹیم ہے. آپ ٹیم بنانا جانتے ہیں، ٹیم کو ساتھ لے کے جانا جانتے ہیں، تو پھر یاد رکھیے آپ اچھے لیڈر ہیں. یہ کوئی کمال نہیں، ہم میں سے نہ کہیں لاشعوری طور پہ نہ فرا، ہم انتظار کرے ہوتے ہیں سارے پرفیکٹ ہوں تو پھر ہم کچھ کریں گے. کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا، کبھی بھی سارے پرفیکٹ نہیں ہو سکتے. پتہ نہیں کتنی خامیاں ہم میں ہوتی ہیں، لیڈر میں ہوتی ہیں، اور ہم اگر یہ سوچیں سارے پرفیکٹ ہوں تو ہم چلیں گے، کبھی نہیں چل سکتے. سو ہمیں لوگوں کی خامیوں اور خوبیوں کو ساتھ لے کے چلنا آتا ہے. میں ایک ٹائم پہ نا فرا، میں کنسٹرکشن کے پروجیکٹ کیا کرتا تھا، مطلب ایک سائڈ بزنس کے طور پہ ایک پروجیکٹ چھوٹا سا میں نے بنانا، ایک یونٹ بنانا، اس کو بیچ دینا. تو میرے ایک بڑے اچھے مینٹور دوست تھے، وہ آرکیٹیکچر تھے اور اس کنسٹرکشن کے پروجیکٹس میں مجھے گائیڈ کیا کرتے تھے. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ موٹر چوری ہوگی، مجھے بڑا دکھ ہوا. میں نے کہا جی اچھائی کا زمانہ ہی نہیں ہے، اتنے حق لال کے میرے پیسے تھے، اتنی مشکل سے میں نے جوڑے اور یہ میں نے کنسٹرکشن کا پروجیکٹ شروع کیا، موٹر چوری ہو گئی. اچھا انہوں نے مجھے ایک بڑا مزے کا لیسن سکھایا، انہوں نے کہا شاہ صاحب اگر کروڑ روپے کا پروجیکٹ کرنے لگے ہیں نا تو مائنڈ میں بٹھا لیں 5 لاکھ کا نقصان ہونا ہی ہونا ہے، سو پروجیکٹ بن گیا 1.5 کروڑ کا. جب بھی نقصان ہوگا آپ نے اس 5 لاکھ کے کھاتے میں ڈالنا ہے، اور الحمدللہ نقصان 5 لاکھ سے کم کا ہی ہوتا تھا. مجھے پتہ لگ گیا کہ ساتھ سب کو لے کے چلنا ہے تو فٹیکیں تو پڑنی پڑنی ہیں. کبھی بندہ بیمار ہونا ہے، کبھی اس کا موڈ اچھا نہیں ہونا، کبھی وہ لڑ جائے گا، کبھی ناراض ہو جائے گا، کبھی وہ کچھ کہے گا، کبھی اس کا دل نہیں کر رہا ہوگا، کبھی وہ ساری کی ساری بے وفائی کر کے چلے جائیں گے. سو آپ کو جب بھی کسی ٹیم کو بنانا، ٹیم کو ساتھ لے کے چلنا آتا ہے، آپ زیادہ ترقی کرتے ہیں. اور یہ جملہ میرا یاد رکھیے گا، زندگی میں بڑے کام کرنے اکیلے آپ نہیں کر سکتے، آپ کو بندے چاہیے، آپ کو انسان چاہیے، آپ کو ٹیم چاہیے. جو بندہ بھی تنے تنہا کو بڑا سا کام کرنے جاتا ہے نا، یاد رکھیے وہ گر جاتا ہے، تھک جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. جب بھی بڑا کام کرنا ہے آپ کو لیڈرشپ کی صلاحیت کی ضرورت ہوتی ہے. اب دوسری کوالٹی کی طرف آتے ہیں. دوسری کوالٹی ہے قربانی دینا. جو لیڈر قربانی نہیں دیتا، یاد رکھیں اس کی ٹیم کبھی بھی ساتھ نہیں چلتی. کیا خوبصورت مثال ملتی ہے، خندق کا میدان ہے، خندق کھودی جا رہی ہے، ایک صحابی آ کے میرے رسول کو کہتا ہے یا رسول اللہ بھوک بڑی ہے، میں نے پتھر باندھا ہوا ہے. میرا رسول دکھاتا ہے 2 پتھر میرے رسول نے باندھے ہوئے ہیں. یہ تب کی باتیں اور آج ماڈرن لیڈرشپ یہ بتا رہی ہے کہ لیڈر اگر خود قربانی نہیں دیتا تو ٹیم ساتھ میں کھڑی نہیں ہوتی. سو ایک اچھا لیڈر ٹیم پلیئر ہوتا ہے، وہ ٹیم کے ساتھ رہتا ہے، وہ ساتھ جڑ کے کام کرتا ہے، وہ برابری پہ آتا ہے، وہ کہتا ہے جی میں نہ بڑا ہوں نہ چھوٹا ہوں، اگر مجھے بڑا ماننا ہے تو میرے کردار سے، میرے کام سے، میری قربانی سے مجھے بڑا مانگیے. سو اگر آپ قربانی دیتے ہیں، اور قربانی دینے کے لیے کیا خوبصورت جملہ، یہ ویسے جملہ جو ان سا نا، یہ میں نے جملہ میری کتاب میں بھی لکھا ہے، لیکن میں نے اللہ گری کے رحمت کرے میری مسز کی گرینڈ ماں کا جملہ، یہ فرا وہ بڑا کوٹ کیا کرتی تھی. وہ کہا کرتی تھی پتر بندہ پیسہ عورت خرچتا ہے، جڑا پیسے تو قیمتی ہوندا ہے. اور یہ بات سچ ہے، آپ کبھی بھی کسی پہ پیسہ خرچتے ہیں نا، میں نے بڑی دنیا کو دیکھا پیسے بچا لیتے ہیں، کیونکہ بندے قیمتی نہیں ہوتے. جس کو سمجھ آ جاتی ہے نا وہ پیسہ نہیں بچاتا، وہ بندہ بچا لیتا ہے. سو کبھی موقع ملے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے مقابلہ ہو گیا، بیس چھڑ گئی جی، اور کانفلکٹ آ گیا میرا فرحان بھائی کا. اب 2 فیصلے مجھے یہاں پر کرنے ہیں. ایک فیصلہ یہ ہے کہ میں فرحان بھائی کو ہار جاؤں اور بیس کو جیت جاؤں. دوسرا فیصلہ کیا ہے، میں بیس کو ہار جاؤں، بات ہار جاؤں، لیکن فرحان بھائی کو نہ ہاروں. سو آپ جب بھی زندگی میں کبھی ہارنا سیکھتے ہیں تو لوگ آپ کے ساتھ ملنے لگ پڑتے ہیں، محبت کرنے لگ پڑتے ہیں. اور آخری کوالٹی بتا کے اختتام کر دوں گا، یاد رکھیے لیڈر کا ویژن ہوتا ہے. جس کی کل کی سوچ نہیں ہے نا کوئی، وہ آج لڑے گا ضرور. جو اکثر لڑتا ہے نا، اس کی زندگی میں کوئی بڑی منزل، بڑا مقام اور بڑا
कोई एम नहीं होता, बड़ी मंजिलों के मुसाफिर छोटे झगड़ों में नहीं पड़ते। और इश्फाक साहब कहा करते थे, इन्होंने कहीं पहुंचना होता है वो रास्ते के कुत्तों की परवाह नहीं करते, क्योंकि इन्हें पता होता है कुत्ते भौंकने के लिए, रोकने के लिए नहीं है। अल्लाह आपको बड़ी मंजिल का मुसाफिर बनाए। छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। शामदीद, आज हम नूर रमजान ट्रांसमिशन इस सोच के साथ कर रहे हैं कि रात को अगर चांद नजर आ गया तो फिर सुबह ईद होगी, और अगर नहीं नजर आया तो कल फिर आपसे मुलाकात होगी। लेकिन यहाँ पे कितनी ख्वातीन ऐसी हैं जिन्होंने ईद की तैयारी कर ली हुई है, बच्चों के भी कपड़े तैयार हैं, जूते भी तैयार हैं। वाह, आपने तैयारी कर ली है? इनको दे, इनके लिए पहले, सबसे पहले तो इनके लिए तालियां हो जाए। मुझे वो लोग बहुत अच्छे लगते हैं जो वक्त से पहले अपना काम खत्म कर लेते हैं। हालांकि आज मुझे जाके बाजार में फिरना पड़ेगा अपने बच्चों के कपड़ों लेने के लिए, कि मेरी तैयारी नहीं है। जी मैंने शबान भी कर ली थी, क्योंकि रमजान में बाजार नहीं जाया जाता, इसलिए रमजान में बाजार नहीं जाया जाता। अच्छा, तो क्या क्या कुछ लिया हुआ है? सब बच्चों के कपड़े, जूते, ज्वेलरी, हर चीज ले ली। हर चीज ली हुई है, बिल्कुल सही। और आपने, और आपने भी कर लिया हुआ है? अच्छा, वो जो होता है ना सुबह सुबह सबने कपड़े पहन के तो मस्जिद जाना होता है, जो सबसे ज्यादा मुश्किल पड़ती है ना उस वक्त, वो होता है जब आपने अजारबंद डालना होता है, वो उसके लिए आपको सही बात पॉइंट आपने एंड टाइम पे ना, मतलब मेरी जिंदगी के ना एंड टाइम पे आपको वो नहीं मिल रही होती है डालने वाली का ये ना फरा, वो जिंदगी के 38,000 बंद मुझे याद आ गए जितनी जिंदगी में हमने ईद वाले दिन पे डाले। तो ये यहाँ तक की तैयारी, यानी आखिरी चीज तक की तैयारी किसे करके रखी होगी? जराबे कौन सी है? तो आपने, आपने खुद की भी है? अपने बच्चों की सारी तैयारी करवा दी हुई है, इलास्टिक्स भी ला के रख दिए हुए हैं, शरारों में डाल दिए हुए हैं, सबकी तैयारी करी। इनके लिए भी तालियां जनाब, इनको भी जो हमने बचपन में ईद देखी ना, गर्मी होती थी। अच्छा, वो शदीद गर्मी, अब दोबारा इतने सालों बाद दोबारा गर्मी आ गई। अच्छा, वो ईद वाला जोड़ा हमने पहन लेना, उसके बाद वो गर्मी लगती थी उसमें, यानी वो चुभता था, और उसको चेंज करने की और उतारने की, पहले पहनने की जल्दी होती थी और बाद में बंदी साहब होता था कि उतार के फेंके किसी से, इसकी ज्यादा जल्दी होती है। अच्छा, वो एक और चीज बता रहा था मैं आपको, वापस पे जो ऊंट पे कौन कौन लोग जाते हैं? क्या ऊंट पे कितने लोग बैठते हैं? ऊंट पे, ईद पे बचपन में ऊंट, ऊंट पे ना। अच्छा, आप अभी भी खुद भी बैठती हैं? वेरी गुड, बच्चों को साथ लेके भाई, इन जिंदा दिलान के लिए भी तोहफा हो जाए कशी जामे। एक एक जब हम बच्चे होते थे, छोटे होते थे, तो एक चश्मा मिलता था दो कलर का।